अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यूट्यूब के चैनल गाइड टू लर्निंग इंग्लिश में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मोहम्मद शहाबुद्दीन एक ज़बरदस्त वीडियो के साथ। दोस्तों, यह है रहनुमाए अंग्रेज़ी के ज़रिए इंग्लिश सीखने का 23वां दिन और सिलसिलावार असबाक का 13वां सबक। इससे पहले हमने पिछले सबक में इशारे के अल्फाज सीखे थे, दिस, दैट, दीज, दोस वगैरह, जिसमें हमने ये बताया था कि कुछ अल्फाज होते हैं मेरा, मेरी, तेरा, तेरी, यानी काके की, रारे री वगैरह के माना अदा करने के लिए, जिसको पॉजेसिव वर्ड्स कहते हैं, जो बार बार बीच में आ रहे थे। तो हमने बताया था कि अगले सबक में हम उसे पढ़ने वाले हैं, तो आज हम उन्हें ही पढ़ने वाले हैं, तफसील से जानने वाले हैं। तो हर तरह के जो भी कन्फ्यूज़न होंगे आपके इस ताल्लुक़ से, वो सारे आज पूरे हो जाएंगे, ख़त्म हो जाएंगे। तो चलिए बिला ताख़ीर हम वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि ये किताब रहनुमाए अंग्रेजी जो आपको स्क्रीन पर नजर आ रही है, इसके दो हिस्से हैं। वीडियो में आपको यही किताब पढ़ाई जाती है। इसका पहला हिस्सा जो आपके सामने है, इसी को जो है पढ़ाया जा रहा है। तो कई हजरात पूछ रहे थे कि आखिर ये किताब हमें कैसे मिल सकती है। तो अगर आप इंडिया में हैं तो ये किताब आपको इंडिया में कहीं भी रहते हैं वहाँ पहुँच जाएगी, लेकिन ये किताब सिर्फ और सिर्फ हमारे पास रांची झारखंड में ही मिलेगी। इस किताब को मंगवाने के लिए जो है आप हमारे इस व्हाट्सएप नंबर पर जो है रब्ता कर सकते हैं। नंबर है 7667635299। वैसे तो इस किताब की असल कीमत जो है दोनों हिस्सों की इज्तिमाई तौर पर मिला करके जो है 700 रुपया है असल प्रिंटेड कीमत, लेकिन ये किताब अभी आपको फ़िलहाल सिर्फ और सिर्फ 500 रुपये में दोनों हिस्से एक साथ मिल जाएगी, वो भी आपके एड्रेस आपके घर तक पहुँचा करके। तो आप अगर चाहते हैं ये किताब को मंगाना तो ऑर्डर कर सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेसन नंबर 13, सबक नंबर 13, पॉजेसिव वर्ड्स यानी इजाफत वाले अल्फाज। तो हम उर्दू में आम तौर पर उसकी किताब, अहमद का घर, मेरा मदरसा, तुम्हारी घड़ी, किताब का सफ़ा, घर की खूबसूरती वगैरह जैसे अल्फाज का इस्तेमाल करते रहते हैं। तो इस का, के, की और रारे री का माना अदा करने वाले जो हरूफ है उसको इंग्लिश में पॉजेसिव वर्ड्स यानी कि इजाफत वाले अल्फाज कहते हैं एक तरह से। तो इस सबक में हम उन्हें ही तफसील से पढ़ेंगे कि ये किस किस तरह के होते हैं, कैसे इनका इस्तेमाल करना है, कहाँ पर कौन सा माना अदा होगा। तो चलिए देख लेते हैं तफसील से हर एक को। तो सबसे पहले देखते हैं कि जो ज़मीरों में इजाफत वाले अल्फाज होते हैं पॉजेसिव वर्ड्स, वो ये हैं। ज़मीरों में एक तो होता है नाउन में, कैसे है, दो अलग अलग है, एक नाउन में और एक ज़मीरों में। तो पहले ज़मीरों में यानी प्रोनाउंस में देख लेते हैं। तो जो प्रोनाउंस में यानी ज़मीरों में अल्फाज इस्तेमाल होते हैं वो तकरीबन 7 हैं, और तकरीबन हर एक के एक दूसरे जो है दूसरा जोड़ा भी है, यानी हर एक का डबल डबल है। जैसे माई और माइन दोनों के माना होता है मेरा, आवर आवर्स हमारा, योर योर्स तुम्हारा, देयर देयर्स उनका, हिज हिज ये है उसका, ये मर्द के लिए है, मुज़क्कर के लिए। इसी तरह हर हर्स इसका माना भी होता है उसका, ये औरत के लिए है। इसी तरह जो है यानी मुअन्नस के लिए इट्स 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 का इस्तेमाल होता है इंसान के अलावा के लिए आम तौर पे, इसके माना भी उसका होता है। लेकिन यहाँ देखिए, यहाँ इसका दूसरा वाला लफ्ज़ नहीं है, यानी ये अकेला ही है, एक ही होता है। तो हर एक का हमने देखा कि जोड़ा भी है, यानी कि दूसरा भाई भी है, हर एक जो है डबल डबल आया है और माना सबका जो है एक ही होगा। ऐसा नहीं कि एक का माना कुछ और दूसरे का माना कुछ और। तो दोनों आते हैं तकरीबन हर एक के, सिर्फ 7वां जो इट्स है इसका बस एक ही आता है, दूसरा नहीं है। तो अब हमें ये जानना है कि क्या दोनों में से किसी को कभी भी इस्तेमाल कर सकते हैं या दोनों के अलग अलग रूल हैं, उन्हीं को हम सीखने वाले हैं, जानने वाले हैं। तो अब यह है कि हर एक के तकरीबन दो अलग अलग जो है अल्फाज आए हैं। माना तो दोनों के एक ही है, लेकिन इस्तेमाल के तरीके और नाम भी अलग अलग हैं। इनमें से जो पहला है, हर एक के पहले वाले अल्फाज है, यानी कि माई है, आवर, योर, देयर, हिज, हर और इट्स। ज़्यादातर में ऐसा है कि उसमें जो है ना एस नहीं लगा हुआ, ज़्यादातर में अलग से कुछ नहीं बढ़ा हुआ, वही मशहूर है जो हम आमतौर पे इस्तेमाल करते हैं। तो ये जो शुरू वाले हैं माई, आवर, योर, देयर, हिज, हर और इट्स, इनको कहते हैं पॉजेसिव एडजेक्टिव, या फिर इनको जो है डिटरमिनर कह सकते हैं, डिटरमिनर्स। तो इनके साथ इनका रूल ये है, इनको इस्तेमाल करने का तरीका ये है कि इनके साथ हमेशा कोई ना कोई नाउन यानी इस्म लग कर आता है, यानी ये अकेले नहीं आएंगे, जब भी आएंगे कोई ना कोई इस्म, कोई ना कोई नाउन इनके साथ कोई ना कोई एक लफ्ज़ जुड़ करके आएगा, अकेले नहीं आ सकते। बस यही याद रखना है कि इनको जब भी इस्तेमाल करेंगे ये पहले वाले,
تو ان کے ساتھ آگے کوئی نہ کوئی ایک لفظ جڑا ہوا رہے گا، تبھی یہ آ سکتے ہیں۔ اگر اکیلا ادا کرنا ہے معنی اکیلا والا تو پھر یہ والے نہیں آئیں گے۔ جیسے مثالوں سے سمجھ لیتے ہیں ہر ایک کو۔ جیسے میرا بھائی خوبصورت ہے، اب دیکھیے میرا کے ساتھ لفظ آیا ہے بھائی، تو اب ہم اس کو استعمال کریں گے میرا کے لیے مائی، اور اس کے بعد بردر، مائی بردر۔ اب یہ سبجیکٹ بن گیا، ہے کے لیے از آ جائے گا چونکہ سنگولر ہے، واحد ہے، خوبصورت کے لیے ہینڈسم، چونکہ مذکر کی بات ہو رہی ہے اس لیے ہینڈسم، تو مائی بردر از ہینڈسم۔ اسی طرح یہ تمہاری کتاب ہے، تو تمہاری کتاب، دیکھیے تمہارا جو لفظ ہے تمہاری، اس کے ساتھ کتاب کا لفظ آیا ہے، تو یہ کے لیے ہم لکھیں گے دس، اشارہ کے لیے ہے، اس کے فوراً بعد از لگائیں گے چونکہ یہ اکیلا ہے، دس از۔ اب تمہاری کتاب کے لیے لائیں گے یور بک، یور بک، تو ہو گیا دس از یور بک۔ ہمارا گھر بڑا ہے، تو ہمارا گھر کے لیے آ جائے گا آور ہاؤس، چونکہ ایک گھر کی بات ہو رہی ہے تو سنگولر ہے اس لیے از، آور ہاؤس از۔ بڑا شاندار کے لیے میسیو آتا ہے، تو میسیو یہ لفظ لکھ دیں گے، تو آور ہاؤس از میسیو۔ آگے ہے وہ ان کی دکان ہے، ان کی یعنی ایک سے زیادہ کی بات بول رہے ہیں، تو وہ کے لیے دیٹ لائیں گے چونکہ دور اشارہ کر رہے ہیں، ایک ہے، اس کے فوراً بعد از، دیٹ از۔ ان کی دکان کے لیے دیئر شاپ، دیئر شاپ، تو دیٹ از دیئر شاپ۔ اس طرح اس کا قلم نیلا ہے، اب اس کا سے مراد یہاں مذکر یعنی کہ مرد لیں گے، تو اس کا کے لیے ہو جائے گا ہیز، اور قلم کے لیے پین، تو اس کا پین، ہیز پین۔ سبجیکٹ بن گیا، اب ہے کے لیے از آ جائے گا، ہیز پین از۔ نیلا کے لیے بلو، ہیز پین از بلو۔ اسی طرح آگے ہے اس کی گھڑی بہت مہنگی ہے، اب اس کی سے مراد یہاں پہ جو ہے مذکر کے بعد مؤنث لے لیں گے تاکہ دونوں کی مثالیں آ جائے، تو اس کی کے لیے آ جائے گا ہر، چونکہ مؤنث کی بات ہو رہی ہے، اور گھڑی کے لیے واچ، تو ہر واچ۔ اب لائیں گے از ہیلپنگ ورب، ہر واچ از۔ بہت مہنگی کے لیے ٹو ایکسپینسیو، ٹو ایکسپینسیو، بہت مہنگی، تو ہو جائے گا ہر واچ از ٹو ایکسپینسیو، اس کی گھڑی بہت مہنگی ہے۔ آگے ہے لاسٹ لے لیتے ہیں جو آخری ہے ساتواں، اس کا کور یعنی کہ غلاف سرخ ہے، چونکہ اس کا سے مراد یہاں پر جو ہے انسانوں کے علاوہ ہے، کوئی ایسی چیز جو غیر ذوی القول ہو انسان کے علاوہ خاص طور پہ، تو اس کے لیے آتا ہے اٹس کا لفظ، تو اٹس لے آئیں گے، آئی ٹی ایس، اٹس۔ اس کے بعد غلاف کے لیے کور لے آئیں گے، تو اٹس کور، اور اس کے بعد فوراً لے آئیں گے ہیلپنگ ورب از، اٹس کور از۔ لال کے لیے، سرخ کے لیے ریڈ، تو اٹس کور از ریڈ۔ تو یہ جو ساتوں مثالیں تھیں، ساتوں الفاظ تھے، ہر ایک کی ایک ایک جو ہے مثال یہاں دے دی گئی ہے تاکہ سمجھنے میں آسانی ہو۔ اب ہم غور کر کے دیکھتے ہیں کہ یہ جو الفاظ آئے ہیں، ہم نے بتایا تھا کہ ہر ایک کے ساتھ کوئی نہ کوئی ایک لفظ جڑ کر کے آئے گا، ایسا نہیں کہ صرف انگلش میں، اردو میں بھی ویسے ہی ہوتا ہے۔ تو مائی، آور، یور، دیئر، ہز، ہر اور اٹس، ان کو ہم دیکھیں گے کہ اردو میں بھی دیکھیے جڑ کر کے آیا ہے، میرا بھائی، تمہاری کتاب، ہمارا گھر، اسی طرح جو ہے ان کی دکان، اس کا قلم، اس کی گھڑی اور اس کا کور۔ اسی طرح انگلش میں بھی دیکھتے ہیں کہ مائی کے ساتھ کوئی لفظ جڑا ہے کہ نہیں، مائی بردر، اسی طرح یور بک، اس طرح آور ہاؤس، دیئر شاپ، ہز پین، ہر واچ، اٹس کور۔ تو جتنے بھی الفاظ ہم نے بتائے ہیں ساتوں جو شروع کے ہیں پہلے والے، سب کے ساتھ کوئی نہ کوئی لفظ جڑا ہے، مائی کے ساتھ بھی، یور کے ساتھ بھی، آور کے ساتھ، دیئر کے ساتھ، ہز کے ساتھ، ہر کے ساتھ اور اٹس کے ساتھ۔ لہٰذا معلوم ہوا یہ الفاظ جب بھی آئیں گے ان کے ساتھ کوئی نہ کوئی ایک لفظ جڑا رہے گا، چاہے جہاں بھی آئے، شروع میں، بیچ میں، لاسٹ میں، لیکن کوئی لفظ ضرور آئے گا، اکیلے نہیں آ سکتے یہ۔ تو جب بھی آپ کو اردو میں جو ہے جڑا ہوا نظر آئے تو یہی والے الفاظ کا استعمال کریں گے۔ لیکن جو دوسرے والے الفاظ ہیں، یعنی کہ جو بعد میں آگے آئے ہیں، دوسرے بھائی ہیں گویا کے، جیسے کہ شروع سے دیکھ لیتے ہیں، مائن ہے، یورس، آور، دیئرس، ہیز اور ہرس۔ یہ جو تقریباً 6 ہیں، چونکہ ساتواں کا تو آتا نہیں ہے، صرف 6 ہیں، تو مائن، یورس، آورس، دیئرس، ہیز اور ہرس۔ تو یہ جو 6 الفاظ ہیں، باقی جو آگے سامنے ہیں دوسرے والے، ان کو کہتے ہیں پوزیسیو پروناؤنس۔ ان کا نام ہے پوزیسیو پروناؤنس۔ تو ان کے ساتھ کوئی بھی ناؤن یعنی کوئی بھی اسم لگ کر عام طور پہ نہیں آتا ہے، یہ اکیلے آتے ہیں، تنہا آتے ہیں، اور اکثر دیکھیں گے آپ جملہ کے اخیر میں ہی یہ زیادہ استعمال ہوتے ہیں، جملہ کے لاسٹ میں بالکل اخیر میں آئیں گے۔
तो आमतौर पे क्या होता है कि इनके साथ कोई नाउन लग करके नहीं आता है और ये जुमला के लास्ट में आते हैं। यही इसकी पहचान है। जब भी उर्दू में आपको नजर आए कि अकेला आ रहा है, मेरा मेरी तेरा तेरी अकेला है, तो आप समझ जाइए कि दूसरा वाला हमें इस्तेमाल करना है, चूंकि ये अकेले आते हैं और लास्ट में आते हैं। चलिए इनकी भी मिसालें देख लेते हैं। जैसे मिसाल है, ये किताब मेरी है। अब देखें, ये किताब, ये के साथ किताब का लफ्ज जुड़ा हुआ है, तो हम क्या करेंगे, इंग्लिश बनाते हुए दोनों की अंग्रेजी बनाएंगे, ये की भी किताब की भी। तो ये के लिए सामने एक है तो दिस, किताब के लिए बुक, दिस बुक, ये सब्जेक्ट बन गया। अब चूंकि सिंगुलर है इसलिए इज लाएंगे, दिस बुक इज। अब आगे क्या है, मेरी। देखिए मेरा मेरी का लफ्ज अकेला है, तो उर्दू में भी अकेला है, और जब उर्दू में अकेला है तो जाहिर सी बात है हमें अकेला का माना अदा करना है, और अकेला के लिए कौन सा आता है, माई नहीं आता है, दूसरा वाला भाई जो है वो है माइन, तो ये आएगा। तो हो जाएगा दिस बुक इज माइन, ये किताब मेरी है। अगली मिसाल है, वो मोटरसाइकिल तुम्हारी है। वो के साथ मोटरसाइकिल जुड़ा हुआ है, तो वो के लिए दैट लाएंगे, और मोटरसाइकिल के लिए हम बाइक लाएंगे, दैट बाइक, फिर इज लाएंगे। अब आगे है तुम्हारी। तो देखिए तुम्हारा तुम्हारी का लफ्ज अकेला है, तो उसके लिए दूसरा भाई लाएंगे, और दूसरा भाई कौन सा है, योर्स, इस वाला है। यानी इससे पहले जो आया है अकेला जो किसी के साथ इस्तेमाल होता है वो तो बिना इस वाला रहता है, ये इस वाला है, योर्स। तो दूसरे वाले जितने हैं उन सब की पहचान ही यही है कि उनके आखिर में ज्यादातर में इस आएगा। तो दैट बाइक इज योर्स, सिर्फ योर नहीं, योर्स। इसी तरह ये गाड़ियां हमारी हैं, ये गाड़ियां, एक से ज्यादा की बात है, तो ये के लिए दीज लाएंगे, और गाड़ियों के लिए कार्स, दीज कार्स, सब्जेक्ट बन गया, चूंकि जमा है तो आर लाएंगे, दीज कार्स आर। हमारी के लिए देखिए हमारी का लफ्ज अकेला है, तो हमारा हमारी के लिए हम लाएंगे आवर्स, तो हो जाएगा आवर्स, यानी कि दीज कार्स आर आवर्स। देखिए इसमें भी इस बढ़ा हुआ, सिर्फ आवर नहीं लाएंगे, ये गाड़ियां हमारी हैं। इस तरह ये मोबाइल उनके हैं, ये मोबाइल एक से ज्यादा की बात हो रही है, इसलिए ये के लिए दीज, मोबाइल के लिए इस लगा देंगे, तो मोबाइल्स, दीज मोबाइल्स। हेल्पिंग वर्ब लाएंगे आर, चूंकि जमा है। अब उनके के लिए देयर्स, सिर्फ देयर नहीं लाएंगे, इस लगा करके देयर्स, दीज मोबाइल्स आर देयर्स। आगे है ये कुतुब खाना उसका है, उसका से मुराद मुजक्कर कोई भी मर्द। तो ये कुतुब खाना, ये के लिए दिस, कुतुब खाना के लिए लाइब्रेरी, दिस लाइब्रेरी, चूंकि सिंगुलर है इसलिए इज, दिस लाइब्रेरी इज। क्या है, उसका, तो उसका का लफ्ज अकेला है इसलिए लाएंगे हिज। चूंकि ये वाला जो है इसमें दोनों जगह हिज ही आता है, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। अकेला जो है इससे पहले जो लफ्ज है वो भी हिज ही था, और ये भी हिज ही है, दोनों बराबर हैं यहाँ, तो कोई मसला नहीं है। तो दिस लाइब्रेरी इज हिज, ये कुतुब खाना उसका है। आगे वो कंप्यूटर उसका है, उसका से मुराद यहाँ पे मुअन्नस यानी औरत ले लेंगे, तो वो कंप्यूटर के लिए दैट कंप्यूटर, पूरा सब्जेक्ट बन जाएगा, फिर हेल्पिंग वर्ब के तौर पे इज आ जाएगा, दैट कंप्यूटर इज। उसका से मुराद चूंकि औरत है मुअन्नस, तो हर के बजाय हर्स लाएंगे यहाँ पे, हर्स। देखिए इस वाला लाना है, बिना इस वाला हर नहीं लाना है, हर्स पूरा आएगा इसके साथ, तो हो जाएगा दैट कंप्यूटर इज हर्स, वो कंप्यूटर उसका यानी उस औरत का है। तो ये जितनी भी मिसालें दी गई हैं तकरीबन 6 मिसालें हैं, चूंकि यहाँ सातवां इस्तेमाल होता नहीं है, सातवां जो इट्स है उसका तो एक ही आता है, वो तो हो गया है, उसका जो है दूसरा भाई आता नहीं है। तो हर एक मिसाल में देखिए उर्दू में भी जो मेरा मेरी तेरा तेरी का लफ्ज आया है वो अकेला ही है, मेरी, तुम्हारी, हमारी, उनके, उसका, या फिर यहाँ भी उसका, ये सारे उर्दू में भी अकेले हैं। तो इंग्लिश में भी आप देखें सारे अकेले आए हैं, माइन, योर्स, आवर्स, देयर्स, हिज और हर्स। और दूसरी बात इसमें ये भी नोट करने की है कि सारे के सारे बिल्कुल आखिर में आए हैं, लास्ट लफ्ज ही यही है। इससे पहले वाले जो थे वो लास्ट में आ ही नहीं सकते थे, क्योंकि वो अकेले आते नहीं, जोड़े में आते हैं। जब भी कोई दूसरा जोड़ा उसके साथ दूसरा लफ्ज आएगा तो वो लास्ट में आ जाएगा, लास्ट में हो जाएगा, लेकिन ये तो अकेले आते हैं इसलिए ये सारे लास्ट में हो जाते हैं। तो यही फ़र्क है दोनों में, और दोनों के इस्तेमाल करने का यही तरीका है। उम्मीद है बात समझ में आ गई होगी। अब इसमें एक नोट है, नोट ये है कि एक हिदायत है कि देखिए अंग्रेजी बनाते वक्त जो है इनमें आमतौर पे कन्फ्यूज़न हो जाता है, तो कन्फ्यूज़न से बचने का एक आसान तरीका ये है कि जो उर्दू जुमला है
اردو جملے میں آپ کو غور کرنا ہے کہ اردو جملے میں اگر یہ وہ یہ سب وہ سب یہ لوگ وہ لوگ یا پھر میرا تیرا اس کا ہمارا وغیرہ جس سے الفاظ کے ساتھ کوئی اسم کوئی ناؤن لگ کر کے آئے جڑ کر کے آئے تو انگلش بناتے وقت بھی آپ کو کیا کرنا ہے کہ اس اسم کو لگا کر ہی ترجمہ کرنا ہے۔ تو اردو میں یہ وہ یہ سب کے ساتھ اگر کوئی لفظ جڑا ہوا ہے تو انگلش بھی ویسے ہی جوڑ کر کے بنائیں گے تو اپنے آپ ہی ترجمہ ہو جائے گا اور یہ سیٹ ہو جائے گا اپنے آپ ہی، ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ جیسے ایک مثال لے لیتے ہیں، دونوں طرح کی مثال۔ جیسے میں نے کہا یہ گھر میرا ہے، تو دیکھیں یہ کے ساتھ گھر کا لفظ جڑا ہوا ہے تو انگلش بنائیں گے جو ہے پہلے بولیں گے دس اور گھر کا لفظ جڑا ہوا ہے تو ہاؤس، دس ہاؤس۔ اب سبجیکٹ مکمل ہوا دو سے مل کر کے، پھر لائیں گے ہیلپنگ ورب از، دس ہاؤس از، اور چونکہ میرا کا لفظ اکیلا آ گیا ہے تو اب لائیں گے مائن اکیلا والا، ہو جائے گا دس ہاؤس از مائن۔ تو چونکہ شروع میں یہ کے ساتھ جو ہے گھر کا لفظ جڑا ہوا تھا تو انگلش میں بھی ہم نے دس کے ساتھ ہاؤس جوڑ دیا۔ لیکن اگر اسی کو ہم اس طرح کہیں تو جیسے کہ یہ میرا گھر ہے، تو دیکھیں بات تقریباً ایک ہی ہے، تھوڑا بہت فرق رہتا ہے انداز میں، لیکن مطلب وہی ہے، مفہوم وہی ہے۔ یہ گھر میرا ہے، یہ میرا گھر ہے، ایک ہی بات ہے، لیکن جملہ اردو میں چونکہ الگ الگ ہے۔ تو اب یہ مثال جو ہے اس میں یہ اکیلا ہے اور میرا گھر کا لفظ جو ہے میرا کے ساتھ جڑ گیا ہے، تو اب کیا کریں گے، یہ چونکہ اکیلا ہے اس لیے انگلش میں دس کو اکیلا لائیں گے اور اس کے فوراً بعد از ہیلپنگ ورب لے آئیں گے تو ہو جائے گا دس از۔ اس کے ساتھ ہاؤس نہیں جوڑیں گے، ہاؤس کو آگے رکھیں گے چونکہ اردو میں آگے آیا ہے۔ اب کیا ہو جائے گا، دس از میرا گھر کے لیے مائی ہاؤس۔ اب یہاں مائن نہیں لا سکتے ہیں چونکہ جوڑے کے ساتھ آیا ہے، اکیلا نہیں ہے، میرا گھر ہے، تو جو پہلا والا لفظ ہے مائی وہ لائیں گے تو ہو جائے گا دس از مائی ہاؤس۔ تو آپ کو اردو میں غور کرنا ہے، اردو میں اگر یہ وہ کے ساتھ لفظ جڑا ہوا ہے تو انگلش بھی ویسے ہی بنائیں، اگلا اپنے آپ بن جائے گا۔ اسی طرح اردو میں اگر نہیں جڑا ہوا ہے تو آپ بھی انگلش میں ویسے ہی کریں، اشارے والا لفظ جو ہے نہ جوڑے، فوراً ہیلپنگ ورب لے آئیں اور آگے جو ہے وہ اپنے آپ جڑ کر کے آئے گا، جیسے کہ یہاں میرا گھر۔ تو شروع میں جوڑے یا لاسٹ میں جوڑے، جوڑنا ہی ہے کوئی نہ کوئی لفظ، لیکن دھیان دینا ہے آپ کو کہ اردو میں کیسے آیا ہے ویسے ہی انگلش بنانی ہے آپ۔ یہ تو ہو گئی بات ضمیروں اور صفات والے الفاظ کی کہ بھائی ضمیروں کا استعمال کیسے کریں گے، تو دو طرح کے الفاظ تھے، دونوں کے استعمال ہم نے بتا دیے ہیں۔ اب آگے اگر بات جو ہے کاکے کی ہو اور معنی کسی ناؤن میں ادا کرنا ہو، کسی اسم میں، ضمیر اور پروناؤن میں نہیں، تو پھر کیسے کریں گے؟ تو اس کے لیے جو ہے اس کے لیے بھی دو طریقے ہیں، دو الگ الگ طریقے ہیں اور دونوں کا استعمال ایک دوسرے کی جگہ ہوتا ہے، لیکن عام طور پہ تھوڑا بہت فرق ہے، وہ ہم دیکھ لیتے ہیں اور استعمال دیکھ لیتے ہیں۔ سب سے پہلا یہ ہے کہ اگر کوئی جاندار چیز ہو، لیونگ تھنگ جس کو بولتے ہیں، کوئی بھی جاندار انسان، چرند پرند جو بھی ہو جاندار ہو، تو اس میں کاکے کی کا معنی ادا کرنے کے لیے کرنا یہ پڑتا ہے، اس کا طریقہ یہ رہتا ہے کہ سب سے پہلے کوئی ناؤن لائیں گے، ناؤن کے بعد ایک نشان لگائیں گے جس کو کہتے ہیں اپوسٹرافی، یعنی کہ ایک ایسا نشان لگائیں گے، ہلکا سا جو ہے نقطے لمبا نشان لگائیں گے اوپر، جس کو اپوسٹرافی یعنی علامت اضافت کہہ سکتے ہیں۔ اس کے بعد یہ نشان لگانے کے بعد ایس بڑھا دیں گے، کوئی بھی لفظ ہو جس میں آپ کو کاکے کی کا معنی ادا کرنا ہے وہ لفظ لائیں گے سیدھا سیدھی، اس کے بعد فوراً یہ نشان لگائیں گے اوپر اور پھر ایس بڑھا دیں گے تو اس طرح کا نشان ہو جائے گا، دیکھیے ایس لگانے کے بعد اس طرح کا ہو جائے گا۔ اس کے بعد ایک خالی جگہ چھوڑیں گے ہلکی سی، اس کے بعد اگلا لفظ لکھ دیں گے جس کو آپ جوڑنا چاہتے ہیں، تو آسانی کے ساتھ یہ بن جائے گا، سیدھا سیدھی طریقہ ہے۔ جیسے کہ کچھ مثالیں لے لیتے ہیں، سمجھ میں آ جائے گی بات۔ تو جیسے مثال ہے، کچھ مثال لے لیتے ہیں، احمد کی کتاب، تو احمد شروع میں ہے، اس کے بعد بیچ میں کی ہے، اس کے بعد دوسرا لفظ جو ہے آگے کتاب ہے، تو پہلے احمد کو لکھیں گے احمد، اس کے بعد وہ نشان لگانا ہے کہ نشان لگ گیا اپوسٹرافی، پھر ایس لکھ دینا ہے، احمدس ہو جائے گا احمدس، اس کے بعد تھوڑی سی جگہ چھوڑ کر کے کتاب لکھنا ہے بک، تو ہو گیا احمدس بک۔ تو احمد کی کتاب کاکے کی کے لیے جو ایس لگایا ہم نے نشان کے ساتھ وہ ہو گیا احمدس، احمد کی، اور کتاب کے لیے بک، احمدس بک، سیدھا سیدھی ہو گیا احمد کی کتاب۔ اس طرح کی مثال ہے امتیاز کا دماغ، تو امتیاز کے لیے امتیاز لکھ دیا، اس کے بعد وہ نشان اپوسٹرافی لگا کر کے ایس لکھ دیے تو ہو گیا امتیاز، دماغ کے لیے ہو گیا برین، تو امتیاز برین، امتیاز کا دماغ۔ اسی طرح جو ہے اگلی مثال ہے شیر کے بال،
तो शेर के बाल, शेर के लिए आ जाएगा लायन, उसके बाद निशान लगा करके अपोस्ट्रोफी लगा करके इस लगाएंगे तो हो जाएगा लायंस, और बाल के लिए हो जाएगा मेन। मेन ये शेर के बाल के लिए खास लफ्ज़ है, तो ऐसा बोलते हैं आमतौर पे, जो है शेर के बाल के लिए मेन, तो हो जाएगा लायंस मेन, शेर के बाल। इसी तरह अगली मिसाल है माजिद की टांग, तो माजिद के लिए हो जाएगा माजिद, उसके बाद निशान लगा देंगे और एस लगा देंगे तो हो जाएगा माजिद्स, और टांग के लिए हो जाएगा लेग यानी कि पैर, तो माजिद्स लेग, माजिद की टांग। तो इन मिसालों से अंदाज़ा हो गया होगा कि सीधा सीधी बनाना है, जो भी लफ्ज़ हो जहाँ काके की का माना अदा करना है, उसके फ़ौरन बाद आपको निशान लगाना है ऊपर अपोस्ट्रोफी और इस लगा देना है, और आगे जो लफ्ज़ है उसको लिख देना है, अपने आप तर्जमा काके की का हो जाएगा। तो ये तो था इस वाला तरीका और सीधा तरीका। आगे देखते हैं दूसरा एक तरीका है, वो है इसका उल्टा। वो क्या है? दूसरा तरीका है कि अगर बेजान चीज़ यानी कि जो है नॉन लिविंग थिंग हो, जिसमें जान आमतौर पे नहीं होती है, तो उसमें काके की का माना अदा करना हो जिसमें जान ना हो, तो उसका तरीका ये है कि दो नाउन्स के बीच में ऑफ लगाया जाता है, ओ एफ ऑफ, दो नाउन है उसके बीच में ऑफ लगाएंगे। लेकिन ख्याल ये रखना है कि इसमें उर्दू जुमले का बिल्कुल उल्टा करना है। जैसे ऊपर एस वाले में क्या था कि सीधा सीधी बनाते जाइए, इसमें एस लगा दीजिए, लेकिन इसमें उल्टा करना है, यानी कि उल्टे से तर्जमा करना है, शुरू से नहीं बल्कि पीछे से लास्ट से तर्जमा करते हुए चलना है। यानी जो लफ्ज़ भी आखिर में आता है इंग्लिश में उसे पहले लिखते हैं, उर्दू में जो लफ्ज़ लास्ट में आएगा उसका तर्जमा इंग्लिश में पहले करेंगे, पहले लाएंगे, फिर बीच में ऑफ लगा देंगे, फिर उर्दू के जो पहला लफ्ज़ होगा उसका तर्जमा लिखेंगे। तो चलिए करके देख लेते हैं। जैसे कि एक मिसाल है तकिया का गिलाफ। अब देखिए तकिया का लफ्ज़ जो है शुरू में आया है, का लफ्ज़ बीच में है और गिलाफ लास्ट में है, तो हम लास्ट से तर्जमा करेंगे। गिलाफ के लिए इंग्लिश बनाएंगे पहले कवर, का के लिए आ जाएगा ऑफ, और तकिया के लिए हो जाएगा पिलो, तो हो जाएगा कवर ऑफ पिलो, तकिया का गिलाफ बन गया। इसी तरह दूसरी मिसाल है टोपी का रंग। तो देखिए रंग का लफ्ज़ लास्ट में आया है, तो पहले रंग की इंग्लिश बनाएंगे कलर, का के लिए काके की के लिए ऑफ, कलर ऑफ, टोपी के लिए कैप, कलर ऑफ कैप, टोपी का रंग। तो उर्दू का देखिए बिल्कुल उल्टा हो रहा है, उर्दू में शुरू में टोपी है लास्ट में रंग है, लेकिन यहाँ ऐसा नहीं है, यहाँ शुरू में ही कलर रंग का तर्जमा किया जा रहा है, फिर बीच में ऑफ, और टोपी जो शुरू में आया है उसके लिए तर्जमा लास्ट में किया जा रहा है। तो उर्दू के लफ्ज़ का उल्टा करते हैं, लास्ट से हम तर्जमा करते हैं। अगली मिसाल देखते हैं। अगली मिसाल है गाड़ी का पहिया। तो पहिया का लफ्ज़ लास्ट में आया है, पहिया के लिए हो जाएगा व्हील, उसके बाद का के लिए ऑफ, व्हील ऑफ, और गाड़ी के लिए कार, तो व्हील ऑफ कार। हम व्हीकल भी बोल सकते हैं, दोनों इस्तेमाल होता है, गाड़ी का पहिया। तो ये सारी मिसालें जो हैं जो भी दी गई हैं वो सब गैर जानदार की, जिनके अंदर जान नहीं होती है, इसलिए हर एक के बीच में ऑफ लगाया गया। याद रहे यहाँ पर एक नोट टाइप का है कि ये जो कायदे बयान किए गए हैं अक्सर का एतबार करते हुए हैं, क्योंकि बहुत सी जगह जो है बेजान होने के बावजूद जानदार वाले कायदे के एतबार से जो इस अपॉस्ट्रोफी और इस का है ये तरीका, ये लगाकर काके की का माना अदा करते हैं, यानी कि जान ना हो फिर भी। इसलिए हमने शुरू में बताया था कि दोनों एक दूसरे की जगह इस्तेमाल होते हैं, लेकिन ज़्यादा यही याद रखना है कि आमतौर पे जो जानदार चीज़ें होती हैं उसमें इस वाला तरीका इस्तेमाल होता है, और गैर जानदार चीज़ में ऑफ वाला। हालांकि ऑफ वाले तरीक़े को आप जानदार गैर जानदार दोनों के साथ इस्तेमाल करते हुए देखेंगे। तो जैसे एक मिसाल देखिए इस वाले की, इंडियाज़ हीरोज़, इंडिया के अंदर जान तो होती नहीं है, तो फिर भी इसकी तरफ निस्बत करते हुए जो है इस लगाया जा रहा है, इंडियाज़ हीरोज़, इंडिया हिंदुस्तान के अदाकार। इसी तरह जो है नेचर्स लॉज, नेचर में जान नहीं होती है बज़ाहिर देखा जाए तो उसके लिए भी इसका तरीका इस्तेमाल किया जा रहा है, नेचर्स लॉज, कुदरत के क़वानीन। एट डेथ्स डोर, मौत के दहाने पर, तो डेथ जो है इसके अंदर भी जान नहीं होती है, फिर भी इस वाला तरीका इस्तेमाल किया जा रहा है। तो ये मिसालें ही समझाने के लिए हैं कि एक दूसरे की जगह इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई हर्ज की बात नहीं है, कभी इस वाला कभी ऑफ वाला। यहाँ पे एक नोट है वही उसी को बताने के लिए कि देखिए अब ऑफ का तरीका जो है जानदार
غیر جاندار دونوں کے لیے ہوتا ہے، لیکن اس کا استعمال اکثر جاندار کے لیے ہوتا ہے۔ اب آگے دیکھتے ہیں ڈیلی یوز سینٹینسز اینڈ فریزز، یومیہ جملے اور فقرے۔ آج کچھ جو ہے یومیہ جملے دیے جا رہے ہیں تاکہ آپ ان کو یاد کر کے بولنے میں استعمال کر سکیں۔ سب سے پہلا ہے ٹیل می دا ٹروتھ، ٹیل می دا ٹروتھ، مجھے سچ سچ بتاؤ۔ سم ادر ٹائم، سم ادر ٹائم، کسی اور وقت۔ نو ون ایلس، نو ون ایلس، کوئی اور نہیں۔ ٹیک یور ٹائم، ٹیک یور ٹائم، اپنے وقت کے مطابق، اپنے وقت کے مطابق یعنی کہ ٹائم لے لو تھوڑا سا، جو اپنا وقت ہو اس کے حساب سے۔ ایز یو وش، ایز یو وش، جیسی آپ کی مرضی، جیسی آپ کی مرضی۔ ڈونٹ بی افریڈ، ڈونٹ بی افریڈ، ڈرو مت۔ بائی دا وے، بائی دا وے، خیر بہرحال۔ گیو می اے کال، گیو می اے کال، مجھے فون کرنا۔ کال می اگین، کال می اگین، مجھے دوبارہ فون کرنا۔ کال می لیٹر، کال می لیٹر، مجھے بعد میں فون کرنا یا مجھ سے بعد میں بات کرنا۔ آئی ہیو ڈن اٹ، آئی ہیو ڈن اٹ، میں نے کر لیا ہے یا میرا ہو گیا۔ ڈو یور بیسٹ، ڈو یور بیسٹ، اچھے سے اچھا کرو، اپنا پورا اچھا دو۔ ڈو یور ورک، ڈو یور ورک، اپنا کام کرو۔ آئی ڈونٹ لائک اٹ، آئی ڈونٹ لائک اٹ، مجھے یہ پسند نہیں ہے یا میں اسے پسند نہیں کرتا۔ تو یہ کچھ جملے ہیں روزانہ استعمال ہونے والے، ان کو آپ زبانی یاد کر کے استعمال کرنا شروع کریں۔ آگے پریکٹس اینڈ ایکسرسائز، مشق و تمرین۔ جیسا کہ ہم جو ہے سوالات دیا کرتے ہیں تو ان کے بھی سوالات دینا ضروری ہے چونکہ کافی اہم سبق ہے۔ تو نیچے دیے گئے جملوں کی انگریزی بنانی ہے۔ چونکہ ہم انگریزی بنانے کا طریقہ سیکھ چکے ہیں، 6 طریقے ہمیں معلوم ہو چکے ہیں، تو اسی کے حساب سے اب ضروری ہے کہ ہمارے ایک ہی جملے بناتے ہوئے چلے۔ تو یہ بھی ایک جو ہے اضافی بات بتائی گئی ہے، جملے ان کے بھی بنائیں گے۔ تو یہاں کچھ جملے دیے گئے ہیں، ان کی انگریزی بنانی ہے۔ جیسے میری انگلی لمبی ہے، تیرا کمرہ چھوٹا ہے، یہ ہمارے دوست ہیں، وہ ان سب کے دادا ہیں، یہ مدرسہ اس کا ہے، وہ اس کی بہن ہے، یہ اس کی اوڑھنی ہے، یہ اس کا سینگ لمبا ہے، سلمان کا کرتا سفید ہے، ساجد کے والد استاذ ہیں، دروازے کا رنگ سیاہ ہے، مسجد کا گنبد گول ہے۔ تو دیکھیں یہ بھی جو بھی جملے دیے گئے ہیں، اس میں آپ کو جملے بنانے میں تو مسئلہ نہیں ہے، لیکن جو ضمیریں ہیں کا کے کی را رے ری کے لیے جو الفاظ ہیں، پروناؤنس ہیں، ان کو دھیان دے کر کے آپ کو بنانا ہے، اسی میں گڑبڑی ہونے کا چانس ہے۔ کیونکہ ابھی ہم نے جو سیکھا ہے تو ہو سکتا ہے تھوڑا بہت کنفیوژن ہو، تو دھیان میں رکھتے ہوئے واحد جمع کا خیال رکھتے ہوئے آپ کو بنانا ہے۔ جیسے پہلی مثال ہے میری انگلی لمبی ہے، تو اس کو اگر ہم بنانا چاہیں گے تو میری انگلی کے لیے مائی فنگر، اور مائی فنگر بن گیا، سبجیکٹ بن گیا، اس کے بعد چونکہ سنگولر ہے، واحد کی بات ہو رہی ہے تو از لائیں گی مائی فنگر از، اور لمبی کے لیے لانگ کا استعمال ہوگا، تو ہو جائے گا مائی فنگر از لانگ، میری انگلی لمبی ہے۔ تو ایسے ہی آپ سارے کو بناتے ہوئے چلے جائیں، ایک میں نے کر کے بتا دیا ہے۔ کچھ مشکل الفاظ کے یہاں پر جو ہے یہ ورڈ میننگ بھی دے دیے گئے ہیں تاکہ آپ جو ہے انگریزی ان کی آسانی سے بنا سکیں۔ جیسے لمبا کے لیے لانگ آئے گا، چھوٹا کے لیے اسمال، اوڑھنی کے لیے اسکارف، سینگ کے لیے ہارن، کرتا کے لیے شرٹ، دروازہ کے لیے ڈور، رنگ کے لیے کلر، گنبد کے لیے ڈوم، اور گول کے لیے راؤنڈ۔ تو ان الفاظ کا استعمال کرتے ہوئے آپ بنائیں، آسانی ہوگی۔ اب آگے اسکرین پر آپ کو پچھلے سبق کے سوالات کے جوابات دیکھائے جا رہے ہوں گے۔ آپ جو ہے اپنی کاپی کو ان سے ملا سکتے ہیں کہ آپ نے صحیح لکھا ہے یا غلط، یا آپ نے صحیح سمجھا ہے یا پھر غلط سمجھا ہے۔ اسکرین پر آ رہا ہوگا، دیکھ سکتے ہیں۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں، اسکرین پہ آ رہی یہ ویڈیو ضرور دیکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔